अस्सलामुअलैकुम सामईन। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप दुश्मनों के शर से कैसे बच सकते हैं, आप अपने रिस्क में इजाफा कैसे कर सकते हैं, आप अपनी हर नामुमकिन दुआ को अल्लाह पाक से कैसे कबूल करवा सकते हैं। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और ना ही स्किप कर करके देखना है, क्योंकि अगर आप इस वीडियो पर आ ही गए हैं तो अपने आप को खुशकिस्मत तसव्वुर करें कि अल्लाह ने आपको एक नेक काम के लिए चुन लिया है, क्योंकि ये वजीफों की वीडियो है और वजीफा जितनी देर आप सुनते रहेंगे उतनी देर अल्लाह के हजूर आपका सवाब काउंट होता रहेगा। कुछ लोग कहते हैं कभी कभार वीडियो थोड़ी सी लॉन्ग हो जाती है, लेकिन जब तक आपको वजीफे की क्वालिटी, टाइमिंग और शराइत पता नहीं चलेंगी तो आप वजीफे को अच्छे तरीके से सरअंजाम नहीं दे सकते। तो चलिए वजीफे को स्टार्ट करते हैं। कोई भी वजीफा जब भी आपने करना है तो आपने आपस में बात नहीं करनी, आपने कलाम बिल्कुल भी नहीं करना। जैसे ही आपने वुजू किया, नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ते ही वजीफा स्टार्ट किया, वजीफा एंड करके दुआ मांग के फिर बात करें। अगर इमरजेंसी कोई भी बात करनी पड़ जाए तो इशारे से बता दें या लिख कर बता दें। तो सबसे पहले आपने वुजू करके अल्लाह पाक के 99 नाम पढ़ने हैं। अगर आपको जुबानी नहीं आते तो आप ऊपर से देखकर पढ़ लें या मोबाइल में डाउनलोड करके रख लें। जब आप डेली बेसिस पे अल्लाह पाक के 99 नाम पढ़ेंगे, अल्लाह की तारीफ करेंगे, उसके बाद आप दरूद पाक पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपकी कोई भी दुआ एक तो रद्द नहीं होगी और दूसरा आप शर्तिया जन्नती बन जाएंगे, क्योंकि अल्लाह पाक के 99 नाम आपको याद हो जाएंगे जब आप उनको डेली बेसिस पे पढ़ेंगे। बेशक अल्लाह पाक के 99 नाम जो भी याद कर लेता है उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। उसके बाद आपने नमाज वाला दरूद पाक, दरूदे इब्राहिमी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। कम से कम आपने 3 बार, 7 बार, 11 बार, 21 बार, 27 बार, जितनी बार आप पढ़ना चाहें, स्टार्ट में जितनी बार पढ़ें उतनी बार ही वजीफे को एंड करके पढ़ें। उसके बाद आपने वजीफा करना है सूरतुल कौसर का। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है और सबसे आसान तरीन वजीफा है। 313 बार आपने फजर की नमाज के बाद पढ़ना है। जो लोग फजर की नमाज के बाद नहीं पढ़ सकते वो असर के बाद भी पढ़ सकते हैं। चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें। अगर आपकी इस वीडियो के बारे में कोई भी राय है तो उस पर प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। ये वजीफा आपने फजर या असर की नमाज के बाद करना है। 5 वक्त की नमाज बेहद जरूरी है। कोई भी वजीफा जब भी आपने करना है तो सबसे पहले आपको फर्ज नमाज अदा करनी होगी। वजीफा खत्म करने के बाद अल्लाह के हजूर सरबा सजूद होके दुआ करें इंतहाई आजिज़ी के साथ कि बेशक वही हमारे दुखों का मदावा करने वाला, हमारे दुखों को सुनने वाला, हमारी दुआओं को कबूल करने वाला और हमारा बेहतरीन दोस्त है, जो 70 माओं से बढ़ के हमें प्यार करता है। कोई भी वजीफा करने से पहले आपके दिल में ये यकीन होना चाहिए कि हम ये वजीफा जिस भी पर्पस के लिए कर रहे हैं हमें इसमें इंशाल्लाह कामयाबी जरूर मिलेगी। हम कह तो रहे होते हैं, जुबान से हमारे अदा तो हो रहा होता है कि हमें अल्लाह पे यकीन है, लेकिन अंदर कहीं शैतान हमारे अंदर वसवसे पैदा कर रहा होता है कि ये तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होगी, या जिस दिन हम वजीफा करते हैं उस दिन ही हमारे साथ कोई इस तरह की ट्रेजिडी भी हो सकती है जिससे हम बागी हो जाएं कि हमने ये वजीफा किया और इस वजह से हमारा ये नुकसान हुआ या हमारा ये काम खराब हो गया। तो उसी वक्त तो आपके इम्तहान का टाइम होता है, आपकी आजमाइश उस वक्त ही तो देखी जाती है। अल्लाह आपको आजमाता है कि ये बंदा मेरे मेयार पे पूरा उतरता है कि नहीं। बस वही वक्त होता है जिस वक्त अल्लाह आपकी हर बात पे कुन फरमा देता है। अगर आप उसके टेस्ट्स पर पूरे उतरते हैं, उनको पास कर लेते हैं, उनमें कामयाब हो जाते हैं, तो आप सोच भी नहीं सकते कि आपकी जिंदगी कैसे बदल सकती है। झूठ, चुगली, बहीली
اور بغض سے بچ کے رہیں، تاکہ جھانکیاں نہ کریں، اس چیز سے اسپیشلی منع فرمایا گیا ہے۔ اپنے آپ پہ قابو رکھنا بہت بڑی بات ہے۔ کسی کے گھر میں کیا ہو رہا ہے، لوگوں کو بہت عادت ہوتی ہے کہ ہم دیکھیں اگلا کیا کھا رہا ہے، کیا پی رہا ہے، کون آ رہا ہے، کون جا رہا ہے، لیکن جو اپنی اس عادت پہ قابو پا جاتا ہے وہ نہیں جانتا کہ اللہ اس پہ کیسا اپنا کرم اور فضل کرنے والا ہے، کیونکہ یہ ایک بہت ہی مشکل کام ہوتا ہے جب انسان کو عادت ہو جاتی ہے کہ وہ دوسروں کے معاملات میں ٹانگ اڑائے، دیکھے کہ لوگ کیا کر رہے ہیں، فلاں کیا کر رہا ہے، فلاں کہاں جا رہا ہے، فلاں کے گھر کون آ رہا ہے۔ اس عادت سے چھٹکارا پانا بہت ہی مشکل کام ہے، لیکن ناممکن نہیں۔ یہ بھی بڑے گناہوں میں آتا ہے جب آپ کسی کی ٹوہ میں رہتے ہیں۔ قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے کسی کی ٹوہ نہ رکھو۔ یہ ہمارے گناہ ہمیں چھوٹے چھوٹے لگتے ہیں، لیکن یہ چھوٹے چھوٹے گناہ نہیں ہیں، اور آپ کو پتا ہے کہ سب چھوٹے چھوٹے گناہ جب ایک پہاڑ بن جائیں گے تو ہمارے نیک عمل کم ہوں گے، ہم جنت میں نہیں جا سکیں گے۔ کوشش آپ نے ضرور کرنی ہے۔ جب آپ نیک نیت کے ساتھ کوشش کریں گے تو انشاءاللہ اللہ آپ کی مدد ضرور کرے گا۔ چھوٹے سے چھوٹا جھوٹ بھی بولنے سے ایوائڈ کریں، ایون کہ آپ بچے کے ساتھ بھی جھوٹ نہ بولیں۔ وہ بچہ جو نابالغ ہے، جس کو بالکل بھی سمجھ نہیں، اسے یہ مت کہیں کہ میں تمہیں فلاں کھلونا لے کے دوں گی، فلاں گاڑی یا فلاں موٹر سائیکل لے کے دوں گی۔ اگر آپ کی سکت اور طاقت نہیں ہے تو پھر آپ اس کو صرف ٹافی کا لالچ دیں، اس کو بسکٹ کا لالچ دیں، اس کے ساتھ جھوٹ مت بولیں، کیونکہ وہ بھی آپ کا جھوٹ ہی کاؤنٹ ہوتا ہے، ایون کہ وہ آپ اپنے بچے کو بہلا رہے ہوتے ہیں یا اس کو چپ کروا رہے ہوتے ہیں۔ اس کو صرف اسی چیز کا لالچ دیں جو آپ اس کو پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ جب ہم آہستہ آہستہ ان گناہوں سے بچیں گے تو ہماری زبان میں ایک ایسا اثر آ جائے گا کہ ہم اپنے رب سے دعا گو ہوں گے اور وہ فوراً کن فرما دے گا۔ بے شک دیر میں بہتری ہوتی ہے، دیر میں خیر ہوتی ہے، لیکن ہمارا دل کرتا ہے کہ ہماری دعائیں انسٹنٹ قبول ہو جائیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہر کام کا ایک بیسٹ ٹائم مقرر ہے، اس کا انتظار کرو۔ تو جب آپ نے کوئی انسٹنٹ دعا قبول کروانی ہے تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو چھوٹے یا بڑے ایون کوئی بھی گناہ ہیں ان سے بچنے کی کوشش ضرور شروع کرنی ہے۔ جب آپ کوشش کریں گے تو انشاءاللہ میری دعا بھی آپ کے ساتھ ہے۔ میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں کہ جو گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، جھوٹ، چغلی، بخیلی، تاکہ جھانکی سے، اللہ ان سب پہ اپنا رحم، فضل اور کرم فرمائے اور ان کی دعاؤں کو کن فرما دے۔ ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا تاکہ آپ کے پیارے بھی اپنی زندگیوں کو آسانی اور خوشی سے گزار سکیں، اور جب وہ یہ ویڈیو دیکھیں گے تو ان کو موٹیویشن بھی ضرور ملے گی۔ ہو سکتا ہے کہ یہ 10 بندے دیکھیں اور اس میں سے کوئی 2-3 بھی میری باتوں پہ عمل کر لیں تو اس کا ثواب آپ کو تو ہوگا، ظاہر سی بات ہے کہ وہ مجھے بھی ہوگا۔ یہ ویڈیو میرے اور آپ کے لیے دنیا اور آخرت میں صدقہ جاریہ بن جائے گی۔ چینل پر جتنی بھی ویڈیوز ہیں سب کو واچ کر لیا کریں، خاص طور پہ وظیفوں کی ویڈیو کو۔ کوئی وظیفہ لمبا ہوتا ہے، کوئی چھوٹا ہوتا ہے، تو جس کے پاس ٹائم کم ہوتا ہے وہ چھوٹا وظیفہ پڑھ لے، اور سم ٹائمز کسی کو ہوتا ہے کہ جو وظیفے کا ٹائم بتایا ہے اس میں ہم بزی ہوتے ہیں، تو آپ کو اس چینل پر چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا وظیفہ ملے گا۔ ہر نماز کے بعد پڑھنے والا وظیفہ بھی ملے گا، وظیفہ چھوٹا ہو یا وظیفہ بڑا ہو۔ ہمارا یقین مستحکم ہونا چاہیے کہ ہماری دعا رب کے حضور رد نہیں ہوگی۔ جتنے بھی وظیفے بتائے جاتے ہیں، اگر آپ ان کو تہجد کی نماز کے بعد کرنا چاہتے ہیں تو آپ تہجد کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ تو چلیے یہیں پہ ویڈیو کو ختم کرتے ہیں۔ چینل کو اگر ابھی تک بھی سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آپ کی زندگی میں ایک ایسی موٹیویشن آئے جو کہ ایک مسلمان کو ملنی چاہیے، ریلیجن کے تھرو ملنی چاہیے، ہمارے مذہب دین اسلام کے اکارڈنگ ملنی چاہیے۔ آپ کو یہ ویڈیو دیکھ کے ہی بہت سکون مل گیا ہوگا، اس کو سن کے اس کے الفاظ آپ کے دل پہ ضرور اثر انداز ہوئے ہوں گے۔ تو جب سوچیں کہ آپ یہ وظیفہ کریں گے پھر آپ کے ساتھ کیا کیا معجزے رونما ہوں گے۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔